نگاہ کیجئے وہاں اوپر، وہ کون ہے؟ ایک تنہا عورت اور اس کا بچہ۔ وہ تو مریم ہے۔ ہاں مریم ہے، لیکن ایک بچے کے ساتھ۔ اس کی گود میں بچہ ہے؟ ہاں۔ اور یا یوشا، جلدی کرو، یہ سرکار کو خبر دو، کہو مریم اپنے بچے کے ساتھ شہر کی طرف آ رہی ہے، ساتھ میں لوگوں کو بھی خبر دے دینا۔ جلدی جاؤ، جلدی جاؤ۔ سبھی عورتیں آئے۔ مریم، جلدی کیجیے، جلدی کیجیے۔ بانو استر کہاں ہو؟ جلدی کیجیے، مریم اپنے بچے کے ساتھ شہر آ رہی ہے، عورتوں کو بلایا ہے، جلدی کیجیے۔ ہاں، کاہنوں کا حکم ہے کہ سبھی عورتیں آئیں۔ ہاں آئیے، ہاں سبھی عورتیں آئیے، ہاں جلدی چلیے، چلیے۔ جناب ایسا کار، جناب ایسا کار، علی جناب، جناب جناب ایسا کار، سنیے، مریم اپنے بچے کے ساتھ شہر آ رہی ہے۔ جاؤ اور سبھی کاہنوں کو خبر کر دو۔ جناب ایسا کار، آج کام کو تمام کرنا چاہیے۔ صدوقی بھی آ گئے۔ کیا یہ خبر صحیح ہے؟ ہاں، صدوقی ہمارے ساتھ ہیں۔ یہودی قوم میں فتنہ اور فساد ختم کرنے کے لیے ہم سب متحد ہیں۔ تو پھر چلیے۔ میں نے کہتا تھا یہ غلط بات ہے، پتا نہیں کس کا بچہ اٹھا لائی ہے یہ مریم۔ بہت شرمناک بات ہے، ایسے کوئی کرتا ہے بلا؟ کیا ہو گیا ہے؟ کیا کوئی آ رہا ہے؟ میں نہیں جانتا۔ وہاں کیا ہوئی؟ اے کاہنوں، کاہنوں، صبر کرو، صبر کرو، تحمل کرنا چاہیے۔ پیچھے ہٹو، پیچھے ہٹو، پیچھے جائیے۔ مریم کو آنے دیں۔ ہم نے خود کو قانون الہی نافذ کرنے کے لیے آمادہ کر لیا ہے۔ مریم، دیکھو وہاں ہے مریم، بچے کے ساتھ آئی ہے۔ ہاں ہاں، یہ وہی ہے مریم۔ مقدس مریم واپس آ گئی ہے، لیکن اس بار تنہا نہیں ہے۔ کیا یہ تمہارا بچہ ہے؟
उसने तो शादी नहीं की, बच्चा है। तो इसने कबूल किया कि ये बच्चा उसका है। नहीं नहीं मरियम, ये काम क्यों किया? हम सब तुमसे उम्मीद लगाए थे। ये क्या जिल्लत है मरियम, वैसे जकरिया को मुबारक हो। मरियम, तुमने बुरा और नागवार काम अंजाम दिया है। तुम गुनाहगार हो मरियम, गुनाहगार। क्या देख रहा हूँ मरियम, कैसे यकीन करूँ? यकीन करना मुश्किल नहीं है जनाबे हिलाल। क्या मैंने आपसे नहीं कहा था कि वो धोखेबाज है? उसने सभी लोगों को मक्कारी से धोखा दिया, पाकीजगी और खिदमत का इजहार किया, लेकिन अब क्या देख रहे हैं, उसकी गोद में एक बच्चा है, एक गुनाह का फल। वाय हो यहूदी कौम पर। शर्म नहीं आती? मरियम, क्या हुआ, कहां थी तुम? मरियम, इमरान नबी की बेटी। तुम्हारा बाप तो बुरा नहीं था, तुम्हारी माँ भी फाजिरा न थी मरियम। ये क्या जिल्लत है जो साथ लाई हो? उसे जला देना चाहिए। काहिनों की लड़की की यही सजा है अगर उनसे गुनाह मुर्तकिब हो। उसको जला देना चाहिए। जला देना चाहिए। नहीं नहीं, ऐसा मत करो। सिर्फ आग ही उसे पाक करेगी। मरियम, कुछ बोलो, अपना दिफा करो। बोले नहीं देखते, ऐसे मौके पर खामोशी का रोजा रखा है। अलबत्ता कोई भी उसकी जगह होता तो ऐसा ही करता। कुछ बोलो मरियम, कुछ तो बोलो। खामोश रहो जकरिया, तुम जो भी कहोगे झूठ। ये लोग इसके साथ क्या कर रहे हैं? अगर तुमने इसे इसके जादू से लोगों को फरेब नहीं देने दिया होता तो आज ये नौबत देखने को नहीं मिलती, समझे जकरिया? खुदा तुम्हारे चेहरे को स्याह करे, खुदा तुम सबके चेहरों को स्याह करे कि बगैर इल्म के तोहमत लगा रहे हो, और वो भी जमीन पर सबसे पाकीज़ा औरत पर। खुदा तुम्हारे चेहरे को स्याह कर दे कि इस तरह बनी इसराइल और मुकद्दस इबादतगाह को रुस्सा किया। क्यों कुछ नहीं बोलते जनाबे हिलाल? आप भी इस रुस्वाई में शरीक हैं, क्या ऐसा नहीं है? हारून सख्त बीमार है, अगर मरियम यहाँ से बच निकले तो उसे शहर से दूर कर देना। सिपाही हर जगह तैनात है। कहो कहो, अपने रोजे को तोड़ो। किसके हुक्म से रोजा रखा है कि अपने बचाव के लिए कुछ बोल भी नहीं सकती? सोचती हो कि तुम्हारा रोजा कबूल है? कहो ये जिल्लत क्या है? यानी किया, किसे इशारा कर रही हो? तुम चाहती हो मैं इससे पूछूं? तुम मेरा मजाक उड़ा रही हो? ये कौन सा नया खेल है? मुझसे चाहती है कि मैं इस बच्चे से बात करूं। मरियम, तुमने मुझे दीवाना समझ रखा है। गुनाह ने उसका दिमाग खराब कर दिया है। कैसे इस कपड़े में लिपटे हुए बच्चे से गुफ्तगू करें? देख रहे हैं हमारा काम कहां पहुंच गया है। हमसे चाहती है कि हम इस बच्चे से गुफ्तगू करें। आप सब किसके इंतजार में हैं? आगे आइए और इस बच्चे से गुफ्तगू करिए। जनाबे हिलल, जनाबे सिदकिया, जनाबे यरबाम, जनाबे नतान, बुजुर्ग काहिनों, शहर के ओकला, बाफहम यहूदी, क्यों इस दरखास्त को पूरी नहीं करते? ये सच है कि ये काम बहुत ज्यादा जुर्रत चाहता है। अगर इजाजत दें तो मैं खुद आप सब की तरफ से आगे बढ़ता हूं। हाँ, मैं आप सब की तरफ से जो यहां हाजिर हैं और गवाह हैं उससे गुफ्तगू करता हूं।
اے بچے تو کون ہے؟ تو خود اس مجمع میں اپنا تعارف کرا تاکہ سب جان جائیں تے... اور اس وقت بچے نے اپنی ماں کی آغوش میں گفتگو کے لیے لب ہلائے اور فرمایا، میں عیسیٰ مسیح خدا کا بندہ ہوں، خدا نے مجھے کتاب عطا کی ہے اور مجھے نبوت دی ہے، اور جہاں بھی رہوں خدا کی برکت میرے ساتھ ہے، اس نے مجھے نماز اور زکات کا حکم دیا ہے، جب تک میں زندہ رہوں میں مامور ہوں کہ اپنی پاکیزہ ماں کے ساتھ مہربانی کروں اور ظالم و بدبخت نہ رہوں۔ سلام ہو مجھ پر جس دن میں پیدا ہوا اور اس دن جب دنیا سے جاؤں گا اور اس دن جب دوبارہ مبعوث کیا جاؤں گا۔ اور اس طرح ہم نے مریم اور اس کے فرزند کو دنیا کے لوگوں کے لیے ایک معجزہ اور نشانی مقرر کیا۔